अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनके आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम अल्लाह के वली की करामात का एक ऐसा वाक़या लेकर आए हैं जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही साथ आपके दिल को सुकून भी हासिल होगा। ये वाक़या है हज़रत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह का और एक भुने हुए भेड़ का। जी हाँ नाज़रीन, भुनी हुई भेड़ किस तरह जिंदा हो गई। जी हाँ नाज़रीन, अल्लाह के वली करामात के एक भेड़ जब भुनी हुई हो चुकी थी, यानी उसे भून चुके थे आग पर, उसके बाद भी वो जिंदा हो गई। सुनने में अजीब है लेकिन ये हकीकत है। तो कैसे हुआ ये सब और क्या थी इसके पीछे की वजह तस्मिया जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन कराम, हज़रत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े ही आला मकाम और आलीशान बुजुर्गी के मालिक गुजरे हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी में बेशुमार करामातों का ज़हूर हुआ। आप रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह तबारक व तआला के नेक और बरगुज़ीदा वली थे। आपने अपनी पूरी हयात तैयबा, अपनी पूरी ज़िंदगानी तबलीग इस्लाम और अल्लाह तबारक व तआला की नेक राह पर चलने में गुजार दी। लोगों को इस्लाम की तबलीग दी, लोगों को इस्लाम की तरफ मुतवज्जह किया और कई लोग आपके दस्ते हक परस्त पर इस्लाम में दाखिल भी हुए और फैज़ हासिल कर कर नेक राह पा गए। नाज़रीन कराम, हज़रत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह ही वो बुज़ुर्ग हैं जिनकी मुलाकात कई इस्लाम के नामवर बुजुर्गवार से भी हुई। हज़रत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह की ज़ाते बाबरकत वो ज़ाते बाबरकत है कि आज भी आपके आस्ताने आलिया से कोई भी सवाली, कोई भी मुराद पाने वाला खाली हाथ नहीं लौटता। आप रहमतुल्लाह अलैह का फैज़ आज भी जारी व सारी है। नाज़रीन कराम, हज़रत शाहदौला सरकार रहमतुल्लाह अलैह वैसे तो बड़े ही आली मकाम आलिशान बुजुर्ग गुजरे हैं और आपकी हयात तैयबा का हर एक वाक़या करामात से कम नहीं, लेकिन आज का वाक़या बड़ा दिलचस्प और ईमान अफरोज़ है। एक मरतबा का जिक्र है कि हज़रत शाहदौला दरिया रहमतुल्लाह अलैह अपने मुकाम पर यानी अपने घर पर अपने ही कमरे में बैठकर अल्लाह अल्लाह कर रहे थे। ख्वाजा अयातुल्लाह खां माँ अहलो अयाल कश्ती में सवार हो गया और जो वो लोग कश्ती में सवार हुए थे तो दरिया के दरमियान में जब वो पहुँचे, वो लोगों की कश्ती जब दरिया के दरमियान में पहुँच गई तो अचानक से इनकी कश्ती का तख्ता टूट गया और बाहर से पानी यानी कि दरिया का पानी तेज़ी से उस कश्ती के अंदर आने लगा। अब आप सोचिए कि बीच दरिया में अगर कश्ती टूट जाए और तख्ता उसका टूट जाए तो किस तरह से पानी का बहाव कश्ती के अंदर आता है। सब जो है वहाँ पर बदहवास हो गए, सब टेंशन में आ गए, सब बहुत परेशान हो गए कि आखिर अब हम क्या करेंगे। कश्ती का तख्ता आके टूट गया है और हमारे पास बचने की कोई राह भी नहीं है। तभी उसकी वालिदा ने, जिसकी वो कश्ती थी, उसकी वालिदा ने 2 रुपए लेकर अपने दुपट्टे में बांध लिए और दिल ही दिल में शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह को याद करने लगी। और दिल में शाहदौला सरकार रहमतुल्लाह अलैह को याद करते हुए उस औरत ने कहा, या शाहदौला सरकार रहमतुल्लाह अलैह, ये वक्त दस्तगीरी का है। खुदाया हमें इस परेशानी से, हमें इस मुसीबत से निकालिए। इतना उस औरत का कहना था कि हज़रत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह ने बज़रियाए करामत उस कश्ती के तख्त को पुख्ता कर दिया, मरम्मत कर दिया और उस कश्ती को दोशे मुबारक पर यानी अपने कांधे का सहारा देकर उस कश्ती को किनारे पर ले आए। जब उनकी वालिदा साहिबा यानी कि जो उस कश्ती वाले की वालिदा साहिबा इन्होंने ये दिली दिल में पुकार की थी, वो अपनी आंखें खोलती हैं तो मुस्कुरा उठी और खुश होकर कहती हैं, इतनी मशक्क़त की मजदूरी सिर्फ 2 रुपया है। और उसके बाद वो लोग जैसे ही हज़रत शाहदौला दरिया रहमतुल्लाह अलैह के बारगाह में पहुँचे तो उनका कांधा मुबारक अभी भी गीला था और उसके अलावा उनके कमर पर ज़ख्म भी हो चुके थे। उन्होंने जैसे ही इन्हें कमर के ज़ख्म दिखाए तो वो बोली कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने हमें दोबारा ज़िंदगी बख्शी है अल्लाह के फजलो करम से। और वो 2 रुपये उस औरत ने हज़रत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में पेश किए। तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने 1 रुपये का तबर्रुक मंगाया और 1 रुपया वापस उन लोगों को ही दे दिया कि ये तुम्हारे पास ही रख लो। और उसके बाद उन तमाम लोगों को हज़रत शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह सरकार ने दुआ देकर वहाँ से रुखसत भी कर दिया। इसी तरह तज़किरा शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह किताब सफ़ा नंबर 224 पर एक वाक़या दर्ज है जो कुछ इस तरह है कि एक मरतबा का जिक्र है, आप हज़रत शाहदौला सरकार रहमतुल्लाह अलैह नमाज ईद से वापस घर आ रहे थे। रास्ता काफ़ी कच्चा था और बारिश होने की वजह से बहुत ख़राब हो चुका था। आप
سرکار شاہ دولہ رحمت اللہ علیہ نے مریدوں سے کہا کہ مٹی ڈال کر اس رستے کو برابر کر دیں۔ جب بیلدار مٹی لا کر ٹوکرا ڈالتا تو آپ حضرت شاہ دولہ رحمت اللہ علیہ زبان سے فرماتے، یہ گردم کا ڈھیر ہے اور یہ چاول کا ڈھیر ہے۔ اسی طرح ہر ایک ٹوکرے پر ہر ایک جنس کا آپ نام لیا کرتے تھے، گندم، چاول۔ جب ان سے دریافت کیا گیا کہ حضرت آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں، تو حضرت شاہ دولہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ لاہور کی طرح یہ بھی غلہ منڈی بن جائے گی، یہ بازار غلہ فروشوں میر گنج کے نام سے مشہور ہو جائے گا۔ اور ایسا ہی ہوا، وہ علاقہ غلہ فروشوں میر گنج کے نام سے آج بھی موجود ہے۔ امیر خان نے جب کٹگھرا بنانا شروع کیا تو پیپر جسے حضرت شاہ دولہ رحمت اللہ علیہ نے پالا تھا اسے کاٹ دیا گیا۔ محبوب نامی فقیر نے دریافت کی کہ ہمارا پیپل کا درخت کاٹ دیا گیا ہے۔ آپ حضرت شاہ دولہ سرکار رحمت اللہ علیہ غصے میں آ گئے اور فرمایا کہ جس نے ہمارے پیپل کا درخت کاٹا ہے اللہ اس کی اولاد کو بھی ایسے ہی کاٹے گا، اس کی بھی بیخ و بنیاد اکھڑ جائے گی، یہ کٹہرا بھی نہ رہے گا اور نہ ہی یہ۔ انہی دنوں اس کا بھائی امیر خان فوجدار گجرات آیا اور دونوں میں عداوت تھی، باہم وہ دونوں لڑنے لگے اور آخر میں ماں اہل و عیال یہ شخص مارا گیا جس نے اس پیپر کو کاٹا تھا اور اس کا پورا گھر بار ویران ہو گیا۔ کتاب باغ اولیاء میں صفحہ نمبر 224 پر ایک واقعہ درج کیا گیا ہے کہ ایک منصب دار تھا اور اس کے پاس کئی ملازم کام کیا کرتے تھے۔ اسی منصب دار کا ملازم ایک دن ایک مینڈا، بھیڑ جیسا مینڈا لے کر آ گیا اور اپنے سامنے ہی اسے ذبح بھی کرا دیا۔ حضرت نے ایک ران اسے دے دی اور باقی کی ران فقیروں کو دے کر فرما کر باقی گوشت تقسیم کر فقیروں میں ان سے فرمایا اسے سب پکا کر کھا لو۔ وہ تمام لوگ اس کے گوشت کو بھون کر کھا پی چکے تھے تو تب اچانک وہ مینڈے والا شخص آ گیا اور اپنا مینڈا واپس مانگنے لگا کہ میرا مینڈا مجھے واپس دو۔ تو آپ حضرت شاہ دولہ سرکار رحمت اللہ علیہ نے کہا وہ تو فقراء لوگوں نے کھا لیا۔ تو اس شخص نے گستاخی کرتے ہوئے کہا میں حضرت کو مار کر خود بھی مر جاؤں گا، میرا مینڈا مجھے واپس کر دیں۔ تبھی آپ نے فقیر دل سے کہا کہ کیا اس کی کھال اور ہڈیاں وغیرہ موجود ہے؟ تو جواباً اس شخص نے ہی کہا کہ مینڈے کی کھال اور اس کی ہڈیاں ابھی تک موجود ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ ان سب کو جمع کر لو۔ ان سب کو جمع کیا گیا اور اس کے اوپر ایک چادر ڈلوا دی گئی اور اس کے بعد حضرت شاہ دولہ سرکار رحمت اللہ علیہ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے اور اس کے بعد اس چادر پر دم کر دیا۔ اللہ کی قدرت دیکھیے، اللہ کا فضل و کرم دیکھیے کہ وہ مینڈا 3 پاؤں پر کھڑا ہو گیا اور اس کے بعد وہ مینڈا بھاگنے لگا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اتنا مینڈا تو ہمارے فقیروں نے کھایا تھا اور وہ تو موجود ہے، لیکن ایک ران تیرا ملازم لے کر چلا گیا تھا، اسی لیے وہ ران اب تم اس سے ہی لینا۔ اس کی 3 رانیں ہمارے پاس تھی اور وہ ہم نے تمہیں واپس لوٹا دی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے اللہ رب العزت کے ان نیک اور برگزیدہ ولیوں کی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔